बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर ये है कि रात गए नामालूम तैयारे ईरान के अंदर घुस गए हैं और ये तैयारे कहाँ से थे और क्या हुआ, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। और ईरान ने सिजील मिसाइल जो है वो चला दिया है, इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही साइंसदानों को एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। बिलाखिर जो मरीख से आने वाला एक पत्थर है उसमें जिंदगी के आसार जो है मिल गए, जिसके बाद बड़े पैमाने पे बस्तियां बसाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आज के इस वीलॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी में जरा सी छोटी छोटी डेवलपमेंट्स जो हैं वो भी एक खौफनाक जंग का इशारा देना शुरू हो जाती हैं। इस वक्त नाज़रीन सूरत हाल ये है कि ईरान के जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो मुकम्मल तौर पे एक्टिव है और बड़ी तादाद में जगह जगह पे उन्होंने अहम तरीन शहरों में, अहम तरीन तनसीबात में उन्होंने एयर डिफेंस सिस्टम को इस वक्त हाई अलर्ट पे रखा हुआ है। लेकिन नाज़रीन, अचानक रात को सिग्नल ये मौसूल होते हैं कि कोई नामालूम शनाख्त रखने वाले तैयारे ईरान के अंदर घुसे हैं और ईरान के अंदर घुसने के बाद ये तैयारे जो हैं वो फिर खामोशी से ये निकल भी गए हैं। लेकिन इस दौरान जो है वो ईरान का जो रडार है उसके ऊपर तो ये तैयारे आए, लेकिन इसकी कोई किसी किस्म की शनाख्त नहीं थी। लेकिन ये तैयारे जो हैं इस दौरान एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो एक्टिव नहीं था, यानी उनको मारने के लिए एक्टिव नहीं था, क्योंकि पहले शनाख्त पूछी जाती है और देखा जाता है कि ये तैयारा जो है वो दोस्त है या दुश्मन है। तो इन हालात के अंदर चूंकि चाइना के जो तैयारे हैं वो भी मुतअद्दिद मरतबा तेहरान के अंदर उतर चुके हैं, रशिया से आने वाले तैयारे जो हैं वो उतरे हैं हालिया दिनों के दौरान, और 16 तैयारे कार्गो तैयारे जो हैं वो भी इससे चाइना से ईरान में उतरे और उनकी भी बिल्कुल कोई शनाख्त नहीं थी, जो रडार पे नजर नहीं आ रहे थे। तो इसका मतलब यूँ समझ लीजिए कि कोई जो तैयारे उतरे हैं उनके हवाले से मजीद इंफॉर्मेशन जो है वो नहीं दी गई। तो इसके साथ ही एक और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि जो अमेरिकन फोर्सेस हैं उनके जंगी तैयारे जो हैं, कार्गो तैयारा जो है वो तकरीबन 50 के करीब जो इनके स्पेशल एलीट फोर्स है, ख़ास तौर पे इनकी जो इनको डेल्टा फोर्स कहा जाता है स्पेशल ऑपरेशंस के लिए, उसको तुर्कमानिस्तान के अंदर उतारा गया है और उसमें कुछ जदीद तरीन इक्विपमेंट जो है वो भी मौजूद है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं अमेरिका का हाथ जो है हो सकता है। ये तैयारे जो शनाख्त छुपाकर ईरान की हदूद में दाखिल हुए और उसके बाद निकल गए, ये कोई इस तरह का मामला लग रहा है कि ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम की जो जानकारी है वो की जाए। वैसे तो नाज़रीन, अमेरिका जो है वो सैटेलाइट के जरिए भी और इसके अलावा स्टेट ऑफ होम्स के एरिया के अंदर भी अपने जो जासूस तैयारे हैं उनके जरिए ईरान की जो फोर्सेज हैं उनकी मूवमेंट की मुकम्मल तौर पे रैकी कर रहा है। उसकी तमाम तर इंटेलिजेंस मालूमात, रियल टाइम इंटेलिजेंस जो है वो अपने हेडक्वार्टर्स को फराहम कर रहा है, जो कि इनके USS इब्राहिम लिंकन के ऊपर मौजूद है। और अमेरिकन फोर्सेज को हर वक्त उन्होंने जो है वो मुकम्मल तौर पे तैयार रखा और उनको जानकारी भी मिल रही है। और ईरान जो है उसको भी अमेरिका की एक एक लम्हे की मूवमेंट की जानकारी मिल रही है और ये मिल रही है चाइना के सैटेलाइट सिस्टम्स के जरिए और अपने जासूसी तैयारों के जरिए। तो ये चीजें इस वक्त चल रही हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये पता चले कि ईरान ने एक नोटम जारी किया था, हमने आपको बताया था, तो ईरान ने अब सिजील मिसाइल का तजर्बा किया है। नाज़रीन, सिजील मिसाइल जो है वो ऐसा खौफनाक मिसाइल है जो कि बहुत बड़े लेवल पर तबाही मचाने के लिए हाइपरसोनिक मिसाइल है इनका, और उसका आज जो है वो फुटेज भी जारी की गई है। तो उसका एक दफ़ा फिर जो फायर पावर है उसका तजर्बा किया गया है और वाज़े तौर पे मैसेज दे दिया है कि हम कहाँ कहाँ तक आपको हिट कर सकते हैं, कैसे कैसे निशाना बना सकते हैं। खुद नाज़रीन, इसराइल की जो खुफिया एजेंसियां हैं, इंटेलिजेंस एजेंसियों ने दावा किया है
اسرائیلی میڈیا کے اوپر کہ ایران جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پہ 24/7 جو ہے وہ میزائل تیار کر رہا ہے اور ایک مہینے کے اندر کم از کم 300 میزائل پروڈیوس کر رہا ہے، اور اس وقت ان کے پاس 5000 سے زیادہ میزائلز موجود ہیں جو کہ اس جنگ میں وہ اسرائیل کے خلاف استعمال کر سکتا ہے۔ اسی لیے امریکہ کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ وہ ایران کے ہائپرسونک میزائل اور لانگ رینج میزائل جو ہیں ان کی رینج کو ریڈیوس کرنے کے لیے بات چیت کرے، اور اگر نہیں ہوتا تو پھر ایران کے اوپر اسرائیل بغیر امریکی امداد کے بھی اٹیک کر سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، سائنسدانوں کو ایک اور بہت بڑی کامیابی مل گئی ہے۔ آپ کو یاد ہے ناظرین کہ اس وقت جو مریخ ہے وہ پوری دنیا کے لیے، خاص طور پہ جو پوری دنیا کے سائنسدان ہیں ان کی کھوج کے حوالے سے بڑا غیر معمولی سمجھا جا رہا ہے، اور اس وقت کچھ مشنز جو ہیں وہ سمجھ لیجئے کہ امریکہ کی جانب سے بھیجے گئے ہیں، جس میں جو اسپیس ایکس ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ اپنا مشن جو ہے انہوں نے اتارا ہوا ہے اور مسلسل وہاں سے جانکاری مل رہی ہے۔ اب ناظرین، بلیک بیوٹی کے نام سے ایک شہاب ثاقب جو ہے وہ زمین پہ لایا گیا ہے مریخ سے۔ ناظرین آپ دیکھیں کہ کروڑوں سال کی دوری کے اوپر موجود وہاں پہ موجود جو مشینیں ہیں، جو وہاں پہ موجود روبوٹس ہیں، وہ مسلسل نہ صرف انفارمیشن دے رہے ہیں بلکہ وہاں پہ عجیب و غریب قسم کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، حالیہ دنوں کے دوران جو سامنے آئی ہیں۔ تو یہ جو بلیک بیوٹی نام کا روبوٹ، یہ جو شہاب ثاقب ہے جو کہ تقریباً 4.48 ارب سال پرانا ہے، یعنی 4.5 ارب سال پرانا جو شہابیہ ہے، اس کا جب جدید ترین اب مشینری کے ذریعے، جدید ترین آلات کے ذریعے اس کا معائنہ کیا گیا ہے تو اس کے اندر بڑی مقدار میں ہائیڈروجن اور پانی کے عناصر جو ہیں وہ مقید پائے گئے ہیں، جس کے بعد سائنسدانوں کو امید جو ہے وہ پیدا ہو گئی ہے کہ یہاں پہ پہلے بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ یہاں پہ کبھی پانی موجود تھا، کیونکہ پہاڑوں کے کٹاؤ کو دیکھ کر اور دیگر چیزوں کو دیکھنے کے بعد جو ہے وہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ پانی کا وجود تھا، لیکن اب آہستہ آہستہ اس پہ یقین جو ہے وہ پختہ ہو گیا، اور اب وہاں پہ بستیاں بسانے کے حوالے سے جو پہلے پلاننگ جاری تھی اب اس میں تیزی آ گئی ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو ایلان مسک ہیں انہوں نے ایک اور بھی اعلان کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم چاند کے اوپر ایک ایسی بستیاں جو ہیں وہ تعمیر کرنے جا رہے ہیں جو کہ خود بخود انسانی آبادی کے ساتھ بڑھتی جائیں گی اور پھیلتی جائیں گی۔ تو ناظرین انسان جو ہے وہ اب اس زمین کو، جس کو انہوں نے اب یوں کہہ لیجیے کہ بارود سے بھر دیا ہے اپنی جہالت کی وجہ سے، اپنی میں اسے ترقی نہیں جہالت ہی کہوں گا، اس وقت پوری کی پوری دنیا ناظرین جو ہائیڈروجن بمز ہیں، ایٹم بمز ہیں، اس کی شکل میں اس کے اوپر بارود کے ڈھیر پہ بیٹھی ہوئی ہے۔ ایک نیوکلیئر وار جو ہے پوری کی پوری دنیا کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گی۔ تو اب جو ہے وہ نئی بستیاں اور نئی جگہیں جو ہیں وہ ڈھونڈنے کے چکر میں انسان کہ یہ اگر تباہی کا شکار ہو تو ہمیں جو ہے کوئی نیا گھر مل سکے۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین پلاننگ اسی ٹائپ کی چل رہی ہے کہ کسی طرح سے اس دنیا کو مکمل طور پہ تباہی سے دوچار کیا جائے، اور یقینی طور پہ ناظرین مریخ جو ہے وہاں پر بھی اسی طرح کے کوئی حالات موجود ہوں گے، اور ناظرین جو کسی بھی جگہ پہ تباہی آتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کا ذریعہ جو ہے وہ خود وہاں پہ بسنے والے ہوتے ہیں، اور کوئی نہ کوئی اس طرح کی وہ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ پورے کا پورا سیارہ تباہی کا شکار ہوتا ہے۔ اب انسان کی اپنی جو پھیلائی ہوئی تباہی ہے اس کی وجہ سے زمین کا وجود جو ہے خطرے میں بتایا جا رہا ہے، اور ویسے بھی ٹیمپریچر آپ کو پتا ہے کہ گلوبلی انکریز ہو رہا ہے، وہ بھی یہ جو گرین گیسز ہیں ان کی وجہ سے۔ تو یہ اب ناظرین صورتحال ہے۔ زندگی کا وجود مریخ کے اوپر ملنا ایک بہت غیر معمولی اور بہت ہی بڑی کامیابی اس وقت سمجھی جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں، لیکن انسان جو ہے وہ اب ستاروں پہ کمر جو ہے وہ ڈالنا شروع ہو چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔